नाजरीन अस्सलाम वालेकुम, जियो लिल्ला न्यूज़ में खुश आमदीद। यहाँ आपको एक ख़बर से आगाह करते हैं। आज पोस्ट ऑफिस लिल्ला के हर दिल अजीज़ पोस्टमैन मोहम्मद दीन 34 साल बतौर पोस्टमैन अपने फ़राइज़ सर अंजाम देने के बाद अपनी सर्विस से रिटायर्ड हो गए। लिल्ला टाउन के पोस्ट ऑफिस के पोस्ट मास्टर अमजद अली और उनके स्टाफ ने मोहम्मद दीन पोस्टमैन को अलविदाई पार्टी देने का एहतमाम किया, जिसमें तहसील पिंड दादन खान के इंचार्ज ओवरसीयर मोहम्मद जुल्फ़कार साहब ने खुसूसी शिरकत की और पोस्टमैन मोहम्मद दीन को खुसूसी तहाइफ देने के साथ उनको मुबारकबाद दी। दीगर मेहमानों में लिल्ला पोस्ट ऑफिस के क्लर्क मोहम्मद कामरान लिल्ला, कंदवाल पोस्ट ऑफिस के पोस्ट मास्टर काशिफ अली और सुफा पब्लिक हाई स्कूल अल हयात कैंपस के प्रिंसिपल अमजद इकबाल ने भी इस तकरीब में शिरकत की। आइए चलते हैं और अब आपको इस तकरीब के कुछ चंद मनाज़र दिखाते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। जैसा कि आप सब अहबाब के इल्म में है कि आज ये जो तकरीब मिस्टर मोहम्मद दीन पोस्टमैन लिल्ला के रिटायरमेंट के सिलसिले में मुनक़िद की जा रही है। इसके मेहमान ख़ुसूसी थे हमारे असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट मिस्टर अदील साहब, तहसील पिंड दादन खान के इंचार्ज, लेकिन वो चंद मजबूरियों की वजह से आज इस तकरीब की रौनक न बन सके और उन्होंने अपनी जगह जुल्फ़कार अहमद जो कि हमारी तहसील के मेल ओवरसीयर हैं इनको भेजा। हम इनके और अमजद साहब के जो इस तकरीब को लाइव दिखा रहे हैं उनके ख़ुसूसी शुक्रगुज़ार हैं कि उन्होंने हमें अपनी कीमती टाइम में से चंद लम्हे हमारे लिए सर्व किए। तो इस तकरीब का बाकायदा आगाज़ तिलावत कलाम पाक से होता है, जो कि पोस्टल क्लर्क लिल्ला पोस्ट ऑफिस के क्लर्क मोहम्मद कामरान साहब तशरीफ़ लाते हैं और तिलावत कलाम पाक से हमारे अज़हान को मुनव्वर फरमाएंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलम तर कैफ़ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फ़ील, अलम यजअल कैदहुम फ़ी तज़लील, वअरसल अलैहिम तैरन अबाबिल, तरमीहिम बिजारदिम मिन सिज्जील, फजअलहुम कअस्फ़िम मअकूल। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ज़िक्र खुदा करें और ज़िक्र मुस्तफ़ा न करें, हमारे मुँह में हो ऐसी ज़ुबान खुदा न करे। अब नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए तशरीफ़ लाते हैं मोहम्मद वासिफ़ अमजद। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। नबी का लब पर जो ज़िक्र है बे मिसाल आया, कमाल आया। नबी का लब पर जो ज़िक्र है बे मिसाल आया, कमाल आया। जो हिजरे तैबा में याद बन कर ख़याल आया, कमाल आया। तेरी दुआओं की बदौलत अज़ाबे रब से बचे हुए हैं, जो हक़ ने उम्मत का तेरे लब पर सवाल आया, कमाल आया। नबी का लब पर जो ज़िक्र है बे मिसाल आया, कमाल आया। माशाअल्लाह, ये थे मोहम्मद वासिफ़ जो कि नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ रहे थे। 16/9/2002 को जब मेरी महकमे में अपॉइंटमेंट हुई इस पोस्ट ऑफिस में, तो मोहम्मद दीन जो कि आज इस महकमे में तकरीबन 35 साल सर्विस करने के बाद रिटायर्ड हो रहे हैं, तो इन्होंने मुझे पहला अपॉइंटमेंट आर्डर आके हमारे घर में दिए थे। फिर इनके साथ एक तवील रफ़ाकत गुज़री, तकरीबन 5-6 साल के टेन्योर लिल्ला में इनके साथ गुज़रा। इन्होंने अपने फ़राइज़ काफ़ी अच्छे तरीके से सर अंजाम दिए और आज अल्हम्दुलिल्लाह 34 साल सर्विस करने के बाद ये महकमा पोस्ट ऑफिस से रिटायर्ड हो रहे हैं, जिसके सिलसिले में ये तकरीब मुनक़िद की जा रही है।
تو تمام احباب کی محبتوں کا شکریہ جنہوں نے للہ پوسٹ آفس پہ ایک اعتبار کی اور انہوں نے کہا کہ آپ محمدین کے سلسلے میں ایک تقریب رکھیں. تو دفتر میں جگہ سپیس تھوڑی سی کم ہونے کی وجہ سے ہم نے یہ پروگرام گھر میں رکھا. تو جس طرح محمدین کو اللہ پاک نے اس محکمے کے اندر 34 سال کے اندر کافی سے دی، اسی طرح ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی ریٹائرمنٹ کے بعد کی زندگی بھی خوشیوں سے مالا مال رکھے اور ان کی زندگی میں آئندہ کوئی پریشانیاں نہ آئیں اور ان کو دنیاوی زندگی میں بھی اللہ تعالیٰ کامیاب کرے. آخر میں تمام احباب کا خصوصی طور پہ مسٹر ذوالفقار احمد صاحب کا اور امجد صاحب کا تہ دل سے مشکور ہوں جنہوں نے ہماری اس تقریب کو 4 چاند بخشے. میری بے نور راتوں میں ستارے بھیج دیتا ہے، میری بے نور راتوں میں ستارے بھیج دیتا ہے، بھنور میں ہو میری کشتی تو کنارے بھیج دیتا ہے. اسے یہ بات ججتی ہے وہ میرا خدا جو ہے، میں گر ایک دیا مانگوں وہ ہزاروں بھیج دیتا ہے. محترم سامعین و حاضرین، السلام علیکم. آج کی یہ تقریب ہمارے دوست ہر دل عزیز شخصیت ہنس مخ اور خاص طور پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک یہاں پہ میں کوٹ کرنا چاہوں گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم میں سے امیر ترین شخص وہ ہے جس کے اخلاق سب سے بہتر ہیں. یہ ایسی شخصیت ہے کہ جب بھی ان سے ہماری ملاقات ہوتی، جب بھی اسکول تشریف لاتے، راستے میں کبھی ملتے، تو ان کی جو طبیعت تھی وہ ایسی ہنس مخ اور خوش اخلاق تھے کہ ساری تھکاوٹ جو ہے وہ دور ہو جاتی. میں یہ یہاں پہ تمام حاضرین سے یہ بات شیئر کرنا چاہتا ہوں. بعض دفعہ یہ جب لے کے آتے تھے بچیوں کے رزلٹ کارڈ وغیرہ اور ان کی اسناد وغیرہ، تو اگر نہ معلوم ہو سکے کہ ان کا ایڈریس کون سا ہے، بعض دفعہ بچے اگر ایڈریس ٹھیک نہیں لکھتے تھے، تو جب بھی یہ آتے تو ان کی یہ خواہش ہوتی کہ سر میں آپ کو ان کا ایڈریس تو بتا دیتا ہوں، آپ یہ دیکھ لیں، لیکن آپ یہ تصاویر کبھی بھی شیئر نہ کریں بچوں کی آپ شیئر کر دیں لیکن بچیوں کی تصاویر جو ہے وہ آپ شیئر نہ کریں. تو مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے اپنی ساری سروس جو ہے وہ پوری ایمانداری کے ساتھ کی ہے. تو میں دعا گو ہوں کہ اللہ رب العزت ان کی ریٹائرمنٹ کے بعد جو زندگی ہے وہ بھی خوشیوں سے بھرے، اور ہر جو شخص ہے جو بھی ان سے تعلق رکھتا ہے وہ بھی آپ کے لیے دعا گو ہے. اللہ تعالیٰ آپ کی جو ہے وہ صحت اور سلامتی میں برکت عطا فرمائے.